अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं सिक्स क्लास? उम्मीद करती हूँ आप लोग अपने घरों में खैर आफियत से होंगे। आज का हमारा लेक्चर स्टार्ट करने से पहले आज हमारा पैगाम, वक्त को ज़ाया नहीं करना। कल हमने कहा था फारिग नहीं रहना, ठीक है। फारिग नहीं रहना मतलब ये कि शैतान को अपने दिमाग में जगह नहीं देनी है। तो अब वक्त ज़ाया नहीं करना मतलब ये कि आप लोग ऐसा ना हो कि अपने आप को फारिग ना रखने के चक्करों में जो है वो खेलों पे वक्त ज़ाया कर दें, ठीक है। कोई फजूल सी एक्टिविटीज़ करना शुरू कर दें, तो वो एक्टिविटीज़ नहीं करनी है। हमने हेल्दी एक्टिविटीज़ करनी है जिनसे आपको फ़ायदा हो, ठीक है, नुकसान ना हो, वक्त ज़ाया ना हो, ठीक है। वक्त ज़ाया नहीं करना। आज का हमारा जो लेक्चर है वो स्टार्ट करते हैं सफ़ा नंबर 43, ठीक है, 43। और हम पढ़ रहे थे तहारत व पाकीज़गी। आज का हमारा टॉपिक है तहारत व पाकीज़गी की अहमियत, ठीक है। ये हम पढ़ेंगे आज कि इंसान की फितरत उसमें क्या है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका, पाक साफ़ रहने वालों का तरीका और इसका फ़ायदा क्या होगा। हम ये छोटे छोटे 2-3 टॉपिक्स हैं, ये आज पढ़ेंगे। इसके अंदर छोटी छोटी बातें करेंगे, ठीक है। सबसे पहले इंसान की फ़ितरत क्या है, ठीक है। इंसान फितरी तौर पर जो है ना वो पाक साफ़ है, ठीक है। वो गंदगी को नापसंद करता है, ठीक है। मतलब ये कि अगर घर में गंद मचा हुआ हो, ठीक है, तो कोई भी खुश नहीं होगा। उसको देख के चिढ़ होती है इंसान को। घर में गंद हो, इर्द गिर्द माहौल में गंद हो, गली में गंद हो, गुजरते हुए जो है वो दिल को कुछ होता है कि ये इस गंद में से गुजरना पड़ेगा मुझे, ठीक है। मतलब ये कि इंसान को गंदगी से चिढ़ है, वो फितरी उसके पहले से ही जो है वो अल्लाह ताला ने उसके जो अंदर रखा हुआ है कि वो गंद से चिढ़ खाता है, ठीक है। और कुछ होते हैं जो है जानबूझकर गंदे रहें तो वो अलहदा बात है, लेकिन फितरती तौर पर जो है वो इंसान पाक साफ़ ही है, ठीक है। और अपने इर्द गिर्द इंसान जो है वो बिल्कुल भी गंदा नहीं पसंद करता, ठीक है। ये इंसान की फितरत में शामिल है। अब देखें आगे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका क्या है, ठीक है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका क्या था? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लिबास चाहे सादा होता था और इतना लश-वश वाला नहीं होता था, बहुत हाई क्लास नहीं होता था, लेकिन सादगी में वो रहना पसंद करते थे और सादगी में भी वो पाक साफ़ रहते थे। अपने लिबास को पाक रखते थे, साफ़ सुथरा रखते थे, अपने बाल बना के रखते थे, कंघी वगैरह करके खुशबू लगाया करते थे। और खुशबू वैसे तो था कि उनकी ख़ुद जो है वो अल्लाह ताला ने पसीने में इतनी खुशबू रखी हुई थी कि उनको खुशबू की मज़ीद ज़रूरत नहीं होती थी। और सुरमा वगैरह लगा के अपने नाखूनों को तराश के रखते थे, पाक साफ़ रहते थे, ख़ुद भी रहते थे और दूसरों को भी कहते थे। सहाबा किराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम जो हैं उनको कहा करते थे कि आप भी खुद को साफ़ रखें। किसी के अगर बाल गंदे होते थे तो उसको कहते थे कि जाओ पहले अपना जो है वो हुलिया दुरुस्त करो। और हर नमाज से पहले जो वज़ू किया करते थे अपने आप को साफ़ किया करते थे, वज़ू करके फिर नमाज अदा किया करते थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो सहाबा को फरमाया करते थे कि जुमे वाले दिन गुस्ल करके जो है वो आओ, और ताकि तुम्हारे पसीने की बू से किसी को तकलीफ़ ना पहुँचे। और उसके अलावा अगर किसी को गंदा देखते थे उसको कहते थे तुम पाक साफ़ हो जाओ। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो है उन्होंने सहाबा कराम को यहाँ तक मना कर दिया कि तुम लोग कच्चा प्याज या लहसुन खाकर मस्जिद में ना आया करो, क्योंकि इससे ये होता है कि मुंह से स्मेल आना शुरू हो जाती है, ठीक है। और जब इंसान कच्चा प्याज या लहसुन खाकर जो है वो मस्जिद में आएगा तो ऑटोमेटिकली उसके मुंह से स्मेल जब आएगी तो लोग परेशान होंगे। इंसान की फितरत है ना, वो गंदगी पसंद नहीं करता, स्मेल पसंद नहीं करता, तो लोग परेशान होंगे। तो इसलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है वो यहाँ तक मना कर दिया कि कच्चा प्याज और लहसुन खाकर मस्जिद में ना आओ, क्योंकि इससे दूसरों को तकलीफ़ होगी, ठीक है। उसके अलावा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो हर नमाज के साथ जो है वो वज़ू में मसवाक किया करते थे और मसवाक को बहुत पसंद करते थे। और ये भी फरमाया कि इसमें पाकीज़गी भी है और रब की रज़ा भी है कि इससे मुँह साफ़ पाक रहता है, तो अल्लाह ताला जो है वो बंदे से खुश होता है जब वो पाक साफ़ रहता है। क्योंकि हमने कल पढ़ा था ना कि अल्लाह ताला पाक साफ़ रहने वालों को और तौबा करने वालों को पसंद करता है, ठीक है। तो जो पाक साफ़ रहेगा तो अल्लाह ताला जो है वो उससे ज़रूर राज़ी हो जाएंगे, अगर कोई इस नियत से पाक रहता है कि अल्लाह हमसे राज़ी हो जाए। उसके अलावा जो है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो अपने इर्द गिर्द के माहौल को भी साफ़ रखते थे।
گند جو ہے وہ، کیونکہ انسان کی فطرت ہے وہ گند تو برداشت نہیں کرتا، تو مطلب ہر ایک جگہ جو تھی جہاں پہ انہوں نے رہنا ہوتا تھا اس کو پاک رکھتے تھے، گھر کا کام خود کر لیا کرتے تھے، صفائی وغیرہ کر لیا کرتے تھے، کیونکہ وہ فطری طور پر بہت زیادہ پاک صاف تھے اور خود پاک رہتے تھے اور دوسروں کو بھی حکم دیا کرتے تھے۔ اس کے بعد ہے پاک صاف رہنے والوں کا طریقہ، ٹھیک ہے۔ تو اگر کوئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کر کے پاک صاف رہتا ہے تو وہ بھی اسی طرح ہی رہے گا، وہ اپنے منہ کو بھی صاف رکھے گا، اپنے دانتوں کو صاف رکھے گا، کنگھی کر کے رکھے گا، اور جو ہے وہ نہائے گا وقت پر، ٹھیک ہے، خوشبو لگا کے رکھے گا تاکہ اس کے پسینے سے بو جو آ رہی ہو وہ لوگوں کو پریشان نہ کرے بلکہ اس سے خوشبو ہی آئے، پاک صاف رہے وہ، اور غسل کرے گا۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ اپنے ارد گرد کے ماحول کو صاف رکھے گا۔ اب اس سے فائدہ کیا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اس سے فائدہ کیا ہوتا ہے، یہ لکھا ہوا ہے اس میں یہ کہ اس سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ انسان اگر پاک صاف رہتا ہے تو اس کے عقائد بھی پاک صاف ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے، مطلب یہ کہ جب وہ خود صاف ہوتا ہے نا تو اس کا دماغ کی سوچیں بھی صاف ہو جاتی ہیں، ٹھیک ہے، اور وہ اس کو ان سوچوں کو بہترین طریقے سے جو ہے وہ آگے اپنی زندگی میں اپلائی کرتا ہے، کیونکہ جس طرح کے انسان کی سوچ ہوگی اسی طرح کا اس کا عمل ہوگا۔ اگر کوئی انسان جو ہے وہ کسی کا اچھا سوچے گا تو وہ اچھا کرے گا بھی، ٹھیک ہے، اور اگر کوئی کسی کا برا سوچے گا تو وہ برا ہی کرے گا، مطلب جس طرح کی سوچ اس طرح کا جو ہے انسان کا عمل ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ جو پاک صاف انسان ہے وہ جھوٹ سے، غیبت سے، چغلی سے، حسد سے، کینے سے، ان سب چیزوں سے بچتا ہے، ٹھیک ہے، اور کیونکہ اس کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ چیزیں جو ہیں یہ صاف لوگوں کے جو ہے وہ ان کے کاموں میں نہیں آتی ہیں، ان کی حرکات میں، ان کی عادات میں شامل نہیں ہوتی ہیں، اس لیے جو پاک صاف رہنے والا ہوتا ہے نا وہ ان چیزوں سے بچتا ہے، اور اس سے ہم کہتے ہیں اعمال کی طہارت، ٹھیک ہے، کہ انسان کا جب مائنڈ صاف ہو جاتا ہے نا تو اس کے عمل بھی صاف ہو جاتے ہیں، اس کے اعمال بھی پاک ہو جاتے ہیں، اور جب یہ پاک ہو جائیں تو ہم اس کو کہتے ہیں کہ یہ اعمال کی طہارت ہے۔ اس کے علاوہ کہ طہارت سے انسان خوش و خرم رہتا ہے، ٹھیک ہے، اس کو خود سے ایک اندر سے خوشی ہو رہی ہوتی ہے۔ آپ نے یہ نوٹ کیا ہوگا یا آپ کیجئے گا نوٹ کہ جب آپ نہا کے باہر آتے ہو نا تو آپ کو ایک دلی خوشی ہو رہی ہوتی ہے کہ ہاں میں اب صاف ہو گیا ہوں، میں پاک ہو گیا ہوں، اور جو آل ٹائم ہی صاف رہے گا تو وہ آل ٹائم خوش رہے گا کہ میں صاف ہوں، میں پاک ہوں، اور جب ہمیں کوئی گندگی لگ جاتی ہے، ہمیں چڑ ہوتی ہے، ہمارے دل میں کچھ جو ہے وہ خیالات آتے ہیں، وہ یہ کیا، یہ تو میرے کپڑے گندے ہو گئے تھے، یہ ہو گیا تھا، وہ ہو گیا تھا، تو وہ ایک بے چینی سی لگی رہتی ہے جب ہم گندے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن جب ہم صاف ہوتے ہیں تو ہم دلی طور پہ خوش ہو رہے ہوتے ہیں، اور جو آل ٹائم صاف رہے تو وہ آل ٹائم ہی خوش رہے گا۔ اس کے علاوہ کہ جو انسان پاک صاف رہتا ہے اللہ تعالیٰ اسے پسند کرتے ہیں، یہ سب سے بڑا فائدہ ہے، ٹھیک ہے، کہ اللہ تعالیٰ اس انسان کو پسند کرتے ہیں، اور ظاہر سی بات ہے آپ اپنے سے اندازہ لگا لو کہ جب مما آپ سے خوش ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، تو آپ جو فرمائش کرتے ہو مما وہی کھانا پکاتی ہیں، ٹھیک ہے، خوش ہو گئے، مما نے آپ کی فرمائش مان لی، ٹھیک ہے، اور اسی طرح جب اللہ تعالیٰ خوش ہوتے ہیں تو وہ انسان کی دعا کو ضرور قبول کرتے ہیں، اس کی دعا جو ہے وہ جلد قبول ہو جاتی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے آپ پسندیدہ بندے بن رہے ہو تو اپنے پسندیدہ بندے کی اللہ تعالیٰ جو دعا ہے وہ جلد قبول کر لیتا ہے، ٹھیک ہے، اور ظاہر سی بات ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کسی کو پسند کرے گا تو اس کے نزدیک بندہ جو ہے وہ اللہ کے نزدیک ہو جائے گا، اور یہی بات ہے جو سب سے بڑا فائدہ ہے کہ انسان کو اللہ تعالیٰ کی قربت نصیب ہوتی ہے دنیا میں، اور اس کی دعائیں قبول ہوتی ہیں، اور انشاءاللہ جو اس طرح دنیا میں اللہ تعالیٰ کے نزدیک رہے گا تو قیامت کے دن بھی وہ اللہ کے نزدیک ہی جنت میں گھر پائے گا۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ان لوگوں میں شامل کر لے جو پاک صاف رہنے والے ہیں، اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ بندے ہیں، اللہ سے توبہ کرنے والے بندے ہیں، تاکہ ہم دنیا میں بھی کامیاب ہو سکیں، ہماری دعائیں قبول ہوں، اور ہم آخرت میں بھی کامیابیوں سے ہمکنار ہوں، اور ہمیں اللہ تعالیٰ کے نزدیک جنت میں ایک چھوٹا سا گھر مل جائے، اور یہی ہماری جو ہے وہ پوری دنیا کی زندگی کا ایک بیسٹ اور بہترین رزلٹ ہوگا۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو اس میں شامل کرے۔ وما توفیقی الا باللہ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔